जब हमें यही ड्राई ड्रंक से मुराद है कि कोई चीज़ जो कि नशा करके खराबी आए, वो नशे के बगैर भी खराबी जो है वही हमें नजर आती रहे, सिर्फ नशा उसमें से माइनस कर दिया जाए, लेकिन बाकी मरीज के रवैये सिमिलर वैसे ही हों जैसे कि उसके रवैये तब थे जब वो शराब या दीगर नशों का इस्तेमाल करता था। सिंड्रोम जैसे कि हम सभी जानते हैं कि एक सेट ऑफ सिम्टम्स को कहते हैं कि जब हमें ऐसी अलामतें नजर आएंगी किसी शख्स के अंदर जो कि उस वक्त उसके अंदर ज्यादा नमूदार होती थी जब वो नशे का इस्तेमाल करता था, अब नशा जबकि वो तर्क कर चुका है उसके बावजूद भी कुछ अरसे के बाद उसके अंदर वैसी ही जो रवैयों के अंदर और अमाल के अंदर ऐसी अलामतें नजर आती हैं जो कि हमें लगता है, खदशा होता है कि शायद इसने कुछ किया हुआ है या ये आजकल थोड़ा बहुत ड्रग कर रहा है, जबकि वो नशा बिल्कुल भी नहीं कर रहा होता। सो ये ड्राई ड्रंक सिंड्रोम की अलामतें हैं। बेसिकली जो भी लोग ड्राई ड्रंक सिंड्रोम में मुब्तला होते हैं उनके अंदर हॉलमार्क जो है वो जिंदगी के बारे में अनरियलिस्टिक अप्रोच का कायम हो जाना है। 5 रवैये आपको इसमें बड़े प्रोमिनेंट नजर आते हैं उन लोगों के अंदर जो कि ड्राई ड्रंक सिंड्रोम को एक्सपीरियंस कर रहे हैं। उनमें से सबसे पहला रवैया है ग्रैंडियोसिटी, कि जो भी लोग ड्राई ड्रंक सिंड्रोम को एक्सपीरियंस कर रहे होंगे उनके अंदर ग्रैंडियोसिटी आपको नजर आएगी। ग्रैंडियोसिटी से मुराद ये है कि उन्हें अपनी वीकनेसेस, स्ट्रेंथ के बारे में एक फॉल्स पिक्चर बनाई होगी, जिसको हम ड्राई ड्रंक सिंड्रोम कहते हैं। उसका ज्यादातर ताल्लुक अल्कोहलिक्स या ड्रग एडिक्ट्स के साथ देखा जाता है। ये वो अल्कोहलिक्स या ड्रग एडिक्ट्स हैं जो कि अब शराब या दीगर नशों को छोड़कर अपनी ज़िंदगी में कुछ आगे बढ़ चुके हैं। अब उन्हें ड्रग्स की क्रेविंग्स नहीं होती, अब नॉर्मल ज़िंदगी का रिदम कुछ ना कुछ वो चलाने में कामयाब ज़रूर होते हैं, लेकिन फिर कुछ अलामतें उन्हें अपनी लपेट में ले लेती हैं और वो वहाँ से वापसी का सफ़र जो है वो शुरू कर देते हैं। वापसी के सफ़र से मेरी मुराद ये नहीं कि वो फ़ौरन शराब पीना शुरू कर देंगे या दीगर नशों का इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे या जो भी उनका ड्रग ऑफ चॉइस है उसको यूज़ करेंगे। वापसी पे मेरी सफ़र से मुराद ये है कि उनके रवैये ख़राब होना शुरू हो जाएंगे और ख़राबों की ये जो रवैयों की ये ख़राबी है ये बिलाहर उन्हें शराब या दीगर नशों तक पहुंचाकर दम लेगी। मज़े की बात यह है कि ड्राई ड्रंक सिंड्रोम में जितनी भी अलामतें हैं वो हमारे व्यूवर्स जैसे आगे चल के हम बात करेंगे तो बखूबी वो जानेंगे कि ये तमाम अलामतें उन लोगों में भी नज़र आती हैं जो कि कभी भी शराब या दीगर नशों के आदी नहीं रहे और ना ही उन्होंने ज़िंदगी में कभी किसी नशे को हाथ लगाया है। लेकिन ये अलामतें उनके अंदर भी नज़र आएंगी। अच्छा, जब ऐसी भी एडिक्शंस हैं जिनमें कि शराब या नशा कभी किया ही नहीं है। हाँ, ये रवैयों की खराबियाँ जो हैं ये अलामतें हैं, यही अलामतें हैं जो कि हमें शराब या दीगर नशा जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनके अंदर नज़र आती हैं। लेकिन अगर कोई शराब इस्तेमाल नहीं करता तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बीमार नहीं हो सकता। हम किसी भी बीमारी को उसकी सिम्टम से पहचानते हैं और जब हम एडिक्शन की बात करते हैं, अल्कोहलिज्म की बात करते हैं तो इसकी जितनी भी सिम्टम्स हैं जिसमें मरीज़ झगड़ा करता है, झूठ बोलता है, पैसे बाजू का चोरी करता है, बहाने बनाता है, लड़ाई झगड़ा करता है, फसाद करता है, घर के अंदर नशे ला के इस्तेमाल करता है, ऐसे लोगों के साथ उठता बैठता है जो कि अच्छी रेपुटेशन के हामिल अफराद नहीं होते। सो ये जितनी भी बुराइयां नज़र आती हैं लोगों को, दर हकीकत ये बुराइयां नहीं बल्कि ड्रग एडिक्शन या अल्कोहलिज्म की अलामतें हैं, सिम्टम्स हैं। सो अगर ये अलामतें हमें कुछ ऐसे लोगों में नमूदार होती नज़र आती हैं जो कि शराब का इस्तेमाल नहीं करते तो इसका मतलब ये नहीं कि वो ठीक लोग हैं। इसका मतलब है कि उन्हें इन अलामतों पे काम करने की ज़रूरत है और अपनी ज़िंदगी के रिदम को ज़्यादा बेहतर बनाने की, ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाने की, ज़्यादा कंस्ट्रक्टिव बनाने की ज़रूरत है। सो वापस आते हैं ड्राई ड्रंक सिंड्रोम पे कि ड्राई ड्रंक सिंड्रोम को जब हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं तो हमें 2 लफ्ज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। पहला वर्ड उसमें से है ड्राई। ड्राई से मुराद है कि कोई ऐसा शख्स जो कि शराब या दीगर नशों का इस्तेमाल तर्क कर चुका हो। दूसरा इसमें अहम वर्ड जो है वो ड्रंकन है। ड्रंकन को हम उर्फ़े आम के अंदर नशे में धुत होना भी कहते हैं, इंटॉक्सिकेटेड होना कहते हैं, जिसमें ना सिर्फ किसी शख्स की अपनी जो मामूलात हैं उस पर अख्तियार उसका ख़त्म होता है बल्कि उसकी जिस्मानी सेहत, उसकी जहनी सेहत, उसके समाजी ताल्लुकात भी ख़राब होते हैं और उसकी ज़िंदगी जो है वो धर्म भरम होने की तरफ जाती है। सो जब हमें यही ड्राई ड्रंक से मुराद है कि कोई चीज़
جو کہ نشہ کر کے خرابی آئے، وہ نشے کے بغیر بھی خرابی جو ہے وہی ہمیں نظر آتی رہے، صرف نشہ اس میں سے مائنس کر دیا جائے لیکن باقی مریض کے رویے سملر ویسے ہی ہوں جیسے کہ اس کے رویے تب تھے جب وہ شراب یا دیگر نشوں کا استعمال کرتا تھا۔ سنڈروم جیسے کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ایک سیٹ آف سمٹمز کو کہتے ہیں کہ جب ہمیں ایسی علامتیں نظر آئیں گی کسی شخص کے اندر جو کہ اس وقت اس کے اندر زیادہ نمودار ہوتی تھی جب وہ نشے کا استعمال کرتا تھا، اب نشہ جب کہ وہ ترک کر چکا ہے اس کے باوجود بھی کچھ عرصے کے بعد اس کے اندر ویسی ہی جو رویوں کے اندر اور اعمال کے اندر ایسی علامتیں نظر آتی ہیں جو کہ ہمیں لگتا ہے، خدشہ ہوتا ہے کہ شاید اس نے کچھ کیا ہوا ہے یا یہ آج کل تھوڑا بہت ڈرگ کر رہا ہے جبکہ وہ نشہ بالکل بھی نہیں کر رہا ہوتا۔ سو یہ ڈرائی ڈرنک سنڈروم کی علامتیں ہیں۔ اچھا، آپ نے بڑے اچھے سے بتایا کہ ڈرائی ڈرنک سنڈروم ہوتا کیا ہے۔ میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ ایسی کون سی علامتیں ہیں جو اس سیٹ آف سمٹم یعنی جو سنڈروم ہے اس میں شامل ہے، کیونکہ میں چاہتی ہوں ہمارے ناظرین ایسی چیز کے بارے میں جانیں جس میں انہیں خود ہی اندازہ ہونا شروع ہو جائے کہ اب یہ پرسن جو ہے یہ ڈرائی ڈرنک پہ ہے، یا ایسی کیا چیزیں وہ آبزرو کر سکتے ہیں اپنے پیشنٹ کے اندر کہ انہیں یہ پتہ چل جائے کہ یہ ڈرائی ڈرنک ہے یا پھر اس نے کوئی نشہ ہی کیا ہوا ہے۔ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جب ان علامتوں کی بات کر رہے ہیں تو ہم کسی فرد کی بات نہیں کر رہے، ہم ایک بیماری کی علامتوں کی بات کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں شیم میں سے بھی نکل کے ان علامتوں کو ڈسکس کرنا ہے اور ہمیں بلیم گیم میں بھی نہیں جانا بلکہ ان علامتوں پہ ہی اپنی توجہ جو ہے وہ مرکوز کرنی ہے۔ جب میں بات کرتی ہوں ان علامتوں کی تو یہ علامتیں رویوں کی پرابلمز ہیں۔ بیسیکلی جو بھی لوگ ڈرائی ڈرنک سنڈروم میں مبتلا ہوتے ہیں ان کے اندر ہال مارک جو ہے وہ زندگی کے بارے میں ان ریئلسٹک اپروچ کا قائم ہو جانا ہے، یعنی وہ زندگی کو ایک فینٹیسی ورلڈ کے طور پر پرسیو کرنا شروع کرتے ہیں۔ ان کے اپنی جمع تفریق ہوتی ہے، اپنے اصول ہوتے ہیں، نیچر کے اصولوں کو ڈیفائی کرتے ہوئے وہ ہر وہ چیز کرنے کی طرف جاتے ہیں جس میں الٹیمیٹلی ان کا نقصان ہوتا ہے۔ سو ہال مارک اس میں ہے کہ زندگی کے بارے میں ان کی جو اپروچ ہے وہ ان ریئلسٹک ہو جاتی ہے، وہ غیر حقیقی ہو جاتی ہے۔ 5 رویے آپ کو اس میں بڑے پرومیننٹ نظر آتے ہیں ان لوگوں کے اندر جو کہ ڈرائی ڈرنک سنڈروم کو ایکسپیرینس کر رہے ہیں۔ ان میں سے سب سے پہلا رویہ ہے گرینڈیوسٹی، کہ جو بھی لوگ ڈرائی ڈرنک سنڈروم کو ایکسپیرینس کر رہے ہوں گے ان کے اندر گرینڈیوسٹی آپ کو نظر آئے گی۔ گرینڈیوسٹی سے مراد یہ ہے کہ انہیں اپنی ویکنیسز، اسٹرینتھ کے بارے میں ایک فالس پکچر بنائی ہوگی۔ انہیں لگتا ہوگا کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں، وہ ہر چیز کر سکتے ہیں، جو ان کی اسٹرینتھس ہیں وہ انہیں زیادہ میگنیفائی کر کے دیکھتے ہیں، جو ان کی ویکنیسز ہیں وہ انہیں بالکل مائنس کر دیتے ہیں اور اس کو بھی کسی اسٹرینتھ کے طور پہ وہ اپنے اندر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ سیلف اسٹیم جو ہے وہ ہم سب کی ریئلسٹک بنیادوں پر ہوتی ہے۔ سیلف اسٹیم سے مراد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کیسا دیکھتے ہیں، اپنے آپ کو کیسا پہچانتے ہیں، لیکن اگر کوئی شخص اپنی سیلف اسٹیم کو بہت میگنیفائی کر کے دیکھتا ہے جو کہ ان ریئلسٹک حدوں کو چھونے لگتی ہے تو اس کا مطلب ہے وہ شخص گرینڈیوسٹی کے اندر مبتلا ہے۔ گرینڈیوسٹی کا ایک دوسرا پہلو یہ ہے کہ جب ہم اپنی اسٹرینتھ کو، اپنی ویکنیسز کو بالکل منیمائز کر کے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے اندر جو اہلیت ہے، جو قابلیت ہے، ہم اس کو اس سے بھی زیادہ کم کر کے دیکھتے ہیں تو یہ سیلف پٹی کی طرف سلسلہ چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ سو ہمیں گرینڈیوسٹی اور سیلف پٹی سے بچ کر نکلنا ہے جب بھی ہم زندگی کے اندر گرینڈیوسٹی فیل کر رہے ہوں اور وہ ہمیں خود پتہ نہیں چلتا، لوگ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ کچھ ایسی باتیں کر رہا ہے جو کہ ان ریئلسٹک ہیں، یہ اپنے آپ کو اکلے کل سمجھنے لگا ہے، اس کو لگتا ہے کہ وہ ہر مسئلے کا حل جانتا ہے جبکہ پریکٹیکل اس کا کوئی ایکسپیرینس ایسا نہیں ہے، اور وہ ایسے مشورے لوگوں کو دینے کی طرف جاتا ہوا نظر آئے گا جن کے نتائج جو ہیں وہ آگے چل کے خراب ہوں گے۔ ہاں، وقتی آپ کو کوئی نہ کوئی ریلیف اس میں ضرور فیل ہوگا۔ سو گرینڈیوسٹی یعنی اپنی بگ پکچر دیکھنا یا اپنی پکچر کو بالکل منیمائز کر کے دیکھنا، سیلف اسٹیم کو بالکل منیمائز کر دینا اور سیلف پٹی کا شکار ہو جانا، یہ کچھ ایسے ٹریپس ہیں جو کہ آپ کو غلط نتائج کی طرف لے کر جاتے ہیں، سیلف اسٹیم کو ہرٹ کرتے ہیں ایونچولی۔ دوسرا اہم رویہ جو آپ کو ان لوگوں میں نظر آئے گا جو ان علامتوں کے اندر ہوں گے وہ ہے انٹالرنس کا۔ انٹالرنس سے مراد ہے کہ لوگوں کے اندر اپنی جو فوری ڈیزائرز ہیں انہیں پوری کرنے کی چاہت لگی رہتی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ جو بھی وہ سوچتے ہیں، جو وہ کرنا چاہتے ہیں، جو انہیں اچھا لگتا ہے اس کو فوراً پورا بھی کیا جائے، وہ فوراً اس کو فلفل بھی کرنا شروع کر دیں۔ جب ہم انٹالرنس کی بات کرتے ہیں تو اپنی خواہشات کو پورا کرنا کوئی برائی نہیں ہے، لیکن جب ہم ہر خواہش کو پورا کرنے میں لگ جاتے ہیں
تو ہمارے لیے اپنی پرائورٹیز کو سیٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ہم بعض اوقات بہت اہم معاملات کو چھوڑ کر بہت کم اہم معاملات جو ہوتے ہیں انہیں زیادہ مینیج کرنے کی طرف چلنا شروع ہو جاتے ہیں. ویسٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہم غلط روٹ میں چینلائز کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہم اپنی نیڈز کو پرائورٹائز نہیں کرتے, ہم وانٹس کے اوپر فوکس کرتے ہیں اور امیڈیٹ گریٹیفیکیشن کے پرنسپل کے اوپر چلتے ہوئے ابھی مل جائے فوراً مل جائے, جو چاہا ہے وہ فوراً مل جائے, جو چاہا ہے وہ فوراً ہو جائے, اس اصول کے اوپر چلنا شروع کر دیتے ہیں. تیسرا اہم رویہ اس میں ججمنٹلزم کا ہے کہ ہم جج کرنا بھی شروع کر دیتے ہیں. یعنی جو بھی لوگ ڈرائی ڈرنک سنڈروم میں ہوں گے وہ لوگوں کی جو غلطیاں ہیں انہیں سنبھال کے رکھنا شروع کر دیں گے, چاہے وہ امپلائر ہے, چاہے وہ فادر ہے, چاہے وہ مدر ہے, چاہے وہ بڑا بھائی یا بڑی بہن ہے, جو بھی اتھارٹی فگرز ہوں گے یا جو بھی اس کے فیملی ممبرز ہیں, جو بھی ان سے غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں کسی زندگی کے معاملات کے اندر, تو وہ انہیں گن گن کے پاس رکھنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر انہیں جتلانا شروع کر دیتے ہیں. وہ ججمنٹس بھی پاس کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ لوگ اچھے ہیں, لوگ برے ہیں. زیادہ تر لوگوں کے اندر انہیں کیڑے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ کرٹیسائز بہت زیادہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ کنٹمپچوس بیہیویئر بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ کرنا شروع کر دیتے ہیں, بیکاز ان کے نقطہ نظر کے مطابق لوگ ٹھیک چیزیں نہیں کر رہے, لوگ درست نہیں ہیں, لوگ اپنے رویوں کو ٹھیک نہیں کر رہے. سو ہر ایک چیز میں انہیں کوئی کمی, کمزوری, خامی, نقطہ چینی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی پوائنٹ نظر آئے گا اور وہ ایسا برملا کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم سب کی آنکھیں جو ہیں وہ غلط سائٹ پہ لگی ہوئی ہیں. ہم اپنی طرف زیادہ توجہ دینے کی بجائے دوسرے لوگوں پہ زیادہ توجہ دے سکتے ہیں, اور جب ہم جج کرنے پہ آتے ہیں لوگوں کو اور ہم وقت دوسروں پہ توجہ مرکوز کرتے ہیں, سو اس کا مطلب ہے ہمیں اپنے اندر کے فالٹس کو آئیڈینٹیفائی ہم نہیں کر سکتے. جب ہم آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے تو ہم نے انہیں کریکٹ بھی کبھی کرنے کی طرف نہیں جانا. سو چوتھا رویہ اس کے اندر ہے انڈیسائسونیس. انڈیسائسونیس بیسیکلی اس وجہ سے پیدا ہوتی ہے بیکاز امپلسیوٹی بھی ایک رویہ ہے جو کہ ان لوگوں کے اندر آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ امپلسیو رویوں کی طرف جائیں گے. وہ بیہیویئر کو, کانسیکوینس کو دیکھ کر شروع نہیں کریں گے بلکہ کانسیکوینس کو دیکھے بغیر ہی ہر جنگ میں کود پڑنے کی طرف وہ جائیں گے. جیسے کوئی تھاٹ آئے گی فوراً اسے انٹرٹین کرنا شروع کر دیں گے, اور وہ یہ جمع تفریق نہیں کریں گے اس سے نقصان کیا نکلے گا, اس سے فائدہ کیا نکلے گا, بلکہ وہ اس جمع تفریق کے بغیر ہی کسی نہ کسی ایکشن کے اندر جانے کی طرف جائیں گے. رات کو پیزا منگوانے کو 12 بجے دل چاہا, 1 بجے دل چاہا, تو وہ یہ سوچے بغیر کہ کیا یہ ٹھیک وقت ہے, کیا میرے فیملی رولز جو ہیں وہ اس کو الاؤ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, وہ جھٹ فون اٹھائے گا, کال کرے گا اور پیزا ڈیلیوری جو ہے وہ اپنے لیے منگوا لے گا. سو یہ امپلسیوٹی ہے جو کہ ہم کرنے کی طرف جاتے ہیں. جہاں پہ امپلسیوٹی ہوتی ہے وہاں پہ انڈیسائسونیس بھی ہوتی ہے, بیکاز امپلسیوٹی جو ہے وہ ہمارے اندر تحریک پیدا کرتی ہے کہ ہم کچھ کرنے کی طرف جائیں, اور بعض اوقات جب ہم کچھ کرنے کی طرف جاتے ہیں تو ہمیں انڈیسائسو بھی ہم ہوتے ہیں کہ ہم یہ کام کریں یا نہ کریں, ہم یہ کام کریں یا نہ کریں. اور بعض اوقات جب ہم اس چکر میں زیادہ پھنس جاتے ہیں تو ہم ان ایکشن کی طرف بھی بڑھتے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی فیصلہ کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. جب ہم کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے تو ہمارے لیے کسی بھی کام کو کرنا مشکل سے مشکل ترین ہوتا چلا جائے گا. سو یہ 5 بیہیویئرز آپ کو جن لوگوں کے اندر بھی نظر آتے ہیں, چاہے وہ شراب پینے والے ہیں, چاہے وہ دیگر نشہ اپنی زندگی میں پاسٹ میں استعمال کرتے رہے ہیں یا نہیں کرتے رہے, جن بھی لوگوں کے اندر آپ کو یہ 5 بیہیویئر پرومیننٹ نظر آتے ہیں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں یا وہ لوگ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ وہ ڈرائی ڈرنک سنڈروم میں سے گزر رہے ہیں. سو یہ ایک ڈسٹرکٹیو پاتھ ہے جس کے اوپر وہ چل رہے ہیں. یہ ہماری زندگی کی فلاح و بہبود کو نست و نبود کر دینے کی طرف لے کر جاتا ہے. سو ہمیں یہاں رک کر تو کوئی واپسی کی طرف چلنے کا سفر شروع کرنا چاہیے. بہت ہی اچھی آپ نے انفارمیشن شیئر کی کہ یعنی ایسے لوگ بھی اس کے خطرے میں ہیں جو کہ جنہوں نے کبھی نشہ استعمال نہیں کیا یا جو کسی نہ کسی زندگی کی ہارڈشپ سے گزر رہے ہیں, تو اس کے نتیجے میں بھی وہ اس قسم کے سمٹمز جو ہیں دیکھیں, یہ جو ڈرائی ڈرنک سنڈروم کی علامتیں ان لوگوں پہ اپیئر ہوتی ہیں جو کہ ڈرگ یوز کرتے رہے ہیں. یہ اس وجہ سے ہوتی ہیں بیکاز ڈرگز ان کے برین کو ڈیمیج کرتا ہے. ان کے برین کے ڈیفرنٹ پارٹس کو ڈیمیج جب کرتا ہے تو اس کی
जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो रवैयों के अंदर आपको प्रोमिनेंट नज़र आते हैं। जैसे जैसे ब्रेन हेल्थ बेहतर होती चली जाती है, ये सिम्टम्स जो हैं ये मैनेजेबल होती हैं, और अगर वो किसी काउंसलर की मदद हासिल कर रहा है नशा छोड़ने के बाद अपनी रिकवरी को, सोब्राइटी को मेंटेन करने के लिए काउंसलर की मदद हासिल कर रहा है, तो वो साथ साथ रियलिटी चेक भी देता जाएगा और सिम्टम्स को मैनेज करने में हेल्प भी देगा, और वो सिम्टम्स को आइडेंटिफाई भी जल्दी करेगा और आपको सही डायरेक्शन की तरफ गाइड करेगा। लेकिन जब आप नशा घर पे छोड़ते हैं, बगैर किसी की मदद के छोड़ते हैं, अपनी विल पावर के बलबूते पे छोड़ते हैं, तो वहाँ पे चूंकि आपको कोई मदद अपनी सराउंडिंग में दरकार नहीं होती, सो आप अपनी समझबूझ के मुताबिक ही अपनी ज़िंदगी को बेहतरी की तरफ ले जाने की भरपूर कोशिश करते हैं। लेकिन इस सारे सफ़र में आपको पता नहीं चलता कि आप कब जो है वो ड्राई ड्रंक सिंड्रोम के ट्रैप में चले जाते हैं। उन लोगों की खास तौर पे बात करना चाहूँगी जो कि नशा इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो हमारी ब्रेन हेल्थ सिर्फ इसलिए ख़राब नहीं होती कि हम नशा करते हैं या नहीं करते। इवन जो लोग नेगेटिव बहुत ज़्यादा सोचते हैं, नेगेटिव रवैयों को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं, अगर हम उनके भी ब्रेन स्कैन्स करें तो उनके ब्रेन हेल्थ भी डैमेज आपको नजर आएगी, उसी कदर डैमेज जिस कदर कोई नशे इस्तेमाल करके अपनी हेल्थ को डैमेज करता है। सो इसका मतलब है कि नेगेटिव थिंकिंग हमें ब्रेन डैमेज की तरफ लेकर जाती है, गलत प्रैक्टिसेस हमें ब्रेन डैमेज की तरफ लेकर जाती हैं। सो जहाँ पे भी ब्रेन डैमेज होगा कोई ना कोई सिम्टम ज़रूर उसकी अपीयर होगी, और अगर आप ड्रग्स यूज़ नहीं करते लेकिन ये अलामतें आपके अंदर पाई जाती हैं, सो इसका मतलब है कि आपकी ब्रेन हेल्थ कोई बहुत अच्छी नहीं है। आपको इन सिम्टम्स पर काम करने की ज़रूरत है और अपनी ब्रेन हेल्थ को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। सही, ये तो आपने बड़ी ही अच्छी निशानदही कर दी। मेरा ख्याल है इससे तो पूरी पॉपुलेशन जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएगी। अच्छा, एक क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या ये कोई लाजिम मलजूम चीज़ है कि जितने लोग एडिक्शन की रिकवरी में आएंगे यानी सोब्राइटी में आएंगे, तो क्या सारे के सारे ड्राई ड्रंक को फेस करेंगे? ये कोई यानी एसोसिएशन है इन दोनों चीज़ों में आपस में? वैसे तो आपने बताया कि कोई भी इसके ख़तरे में है, जो भी अपनी ब्रेन हेल्थ का ख्याल नहीं रखता, जो नेगेटिव थिंकिंग ऑल द टाइम करता है, जो भी ख़राब रवैये अडॉप्ट करता है, गुस्सा बहुत ज़्यादा अपने अंदर रखता है, तो वो शख्स इसके ख़तरे में है। लेकिन क्या फिर जो एडिक्ट्स हैं, रिकवरिंग एडिक्ट्स हैं, तो क्या ये लाजिम व मलज़ूम है कि वो इससे सफ़र करेंगे ही करेंगे? अच्छा, एक हमें चीज़ अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि हम जिसको सोब्राइटी या रिकवरी कहते हैं, यानी बहाली की तरफ सफ़र, नशा छोड़कर एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ जो जाना है, वो मतानत और अक्ल से मुमकिन है। यानी उसमें हमें अपने मूड मिजाज को मैनेज करना सीखना होगा और हमें कुछ अकली फ़ैसले करने होंगे, और जब तक हम अपनी अकल पे भरोसा करने के काबिल नहीं अपने ब्रेन डैमेज की वजह से, तब तक हमें अपने इर्द गिर्द जो हेल्दी ब्रेन रखते हैं उनकी अकल पर तकिया करना पड़ेगा। ठीक, यानी कोई ना कोई सपोर्ट सिस्टम हमारी सराउंडिंग में जो कि फैमिली मेम्बर्स प्रोवाइड करते हैं, और पीछे कोई ना कोई लीडरशिप जो कि कोई काउंसलर या कोई स्पॉन्सर से मुराद है जो भी लोग नारकोटिक्स एनोनिमस की मीटिंग्स के अंदर पाकिस्तान में भी जाते हैं, वो लोग वहाँ पे कोई ना कोई अपना एक लीडर मुंतखब करते हैं जिसको स्पॉन्सर कहा जाता है। और स्पॉन्सर वो शख्स है जो कि गाइड करता है आपको कि आप अपने रिकवरी के सफ़र को अच्छे तरीके से कैसे आगे लेकर चल सकते हैं और सेफली नशों को छोड़कर ज़िंदगी को बेहतर कैसे बना सकते हैं। जब आप किसी हॉस्पिटल सेटिंग के अंदर जाकर काम करते हैं तो काउंसलर यही मदद आपको प्रोवाइड करता है काउंसलिंग की सूरत में। सो वो लोग जो कि सोब्राइटी की तरफ सफ़र शुरू करते हैं और आगे रिकवरी उनका गोल होता है, अगर वो किसी काउंसलर की मदद से ये सारे मराहल को तय करते हैं तो उन्हें ड्राई ड्रंक सिंड्रोम को एक्सपीरियंस नहीं करना पड़ता। सोब्राइटी के अंदर जो अर्ली रिकवरी होती है या सोब्राइटी के अंदर ज़रूर सेटबैक्स आते हैं। सोब्राइटी कोई आसान सफ़र नहीं है उन लोगों के लिए जो कि नशा छोड़कर ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहते हैं, इसकी अपनी मुश्किलात हैं। लेकिन जब हम ड्राई ड्रंक सिंड्रोम की बात करते हैं तो ये सोब्राइटी बेस्ड सिम्टम नहीं है, बल्कि ये उससे ज़्यादा कोई संजीदा मसला है जो कि उन लोगों को भी ज़रूर पेश आता है जो कि नशा छोड़ने के बाद किसी हस्पताल से बिल्कुल रब्ता अपना ख़त्म कर देते हैं और फिर ज़िंदगी को अपनी समझ बूझ के मुताबिक गुजारना शुरू करते हैं। वो लोग ज़्यादा वल्नरेबल हैं कि उनके ऊपर ये ड्राई ड्रंक सिंड्रोम ज़रूर आएगा। दूसरे वो लोग ज़्यादा वल्नरेबल हैं जो कि किसी इलाज के बगैर घर में तहैया करके तो नशा छोड़ते हैं और फिर छोड़े रखने में कुछ अर्सा कामयाब रहते हैं, तो वो ज़्यादा वल्नरेबल ग्रुप है कि उनके अंदर आएगा। लेकिन ड्राई ड्रंक सिंड्रोम जो है ये सोब्राइटी के अंदर का आने वाली कोई लाज़िम व मलज़ूम चीज़ नहीं है। ये आ ज़रूर जाती है लेकिन ये लाज़िम व मलज़ूम नहीं, लेकिन ये
अर्ली रिकवरी के अंदर कोई ज़्यादा बड़ा संजीदा मसला है जिसको सोली डील करने की ज़रूरत है। अगर आप इन्हें सिर्फ सोब्राइटी की सिम्टम समझेंगे और ये ख्याल करेंगे कि जितना ज़्यादा अरसा मैं नशा छोड़े रखूँगा आहिस्ता आहिस्ता ये अलामतें खुद ही ठीक हो जाएंगी, तो ये खुद ही ठीक होने वाली अलामतें नहीं हैं, बल्कि ये आहिस्ता आहिस्ता बढ़ ज़रूर जाएंगी। और बाज़-औक़ात जब शुरू में कोई प्रॉपर इलाज नहीं होता था, हम अर्ली 90s की बात कर रहे हैं, 80th सेंचुरी की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों की परसेंटेज थी जो कि ड्राई ड्रंक सिंड्रोम को एक्सपीरियंस करती थी, क्योंकि लोग खुद ही नशा छोड़ते थे या किसी ना किसी क्लिनिक से डिटॉक्स करवा के उसके बाद कोई प्रॉपर आगे सिस्टम इलाज का मौजूद नहीं था। सो वो तमाम के तमाम जो थे रवैयों की ख़राबी के साथ अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारते थे, जिसका मतलब है कि नशा छोड़ने के बाद जो ज़िंदगी का मज़ा वो कशीद करने की कोशिश करते हैं वो मज़ा मिलता नहीं बल्कि किरकिरा हो जाता है। हाँ, वो ड्रग्स नहीं करते लेकिन वो अपनी ज़िंदगी जो है वो बदमज़गी के साथ ही गुजारते चले जाते हैं।